बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। भाग दौड़ बहुत हो रही है, लेकिन शिकस्त पर शिकस्त हुकूमत का मुकद्दर बनती चली जा रही है और इबरतनाक शिकस्त नजर आ रही है। एक के बाद एक नून लीग के अहम तरीन लोग, मियां नवाज शरीफ के करीब तरीन लोग, उनके एडवाइज़र अब शिकस्त तस्लीम करते चले जा रहे हैं। और आज मेला लूटा है इमरान खान के एक बहुत ही अहम खिलाड़ी ने। सबको चुप करवा के रख दिया, सब उनको कहते रहे कि बस कर दे, लेकिन उमर अयूब पीछे नहीं हटे। आज जनाब फिर से इजलास बुलाया गया था, जबकि पहले बात हुई थी नहीं कि अब शंघाई कॉन्फ्रेंस के बाद देखा जाएगा, लेकिन फिर इजलास बुलाया गया और वजह यही थी कि आईनी तरमीम हर सूरत करनी है। हर सूरत हमें काजी फाइज ईसा साहब चाहिए, आईनी अदालत में ही चाहिए और 25 से पहले चाहिए। मंसूर अली शाह का हर सूरत रास्ता रोकना है। लेकिन अब देखिए कि वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने कहा है कि जी जल्द नोटिफिकेशन आ जाएगा चीफ जस्टिस का और सीनियर तरीन जज ही चीफ जस्टिस होंगे। वो इसलिए भी कह रहे हैं कि अब काजी फैसल साहब को यहां तो एक्सटेंशन मिलनी नहीं, तो अब कोशिश ये है कि आईनी अदालत में काजी साहब को लगाया जा सके। वो रिटायर हो भी गए तो उसके बाद भी देख लेंगे। तो मंसूर अली शाह साहब का रास्ता तो नहीं रोका जा रहा। अब दिलचस्प बात यह है कि एक दफ़ा मंसूर अली शाह चीफ जस्टिस बन गए तो फिर तो वो बर्दाश्त नहीं करेंगे कि अदलिया को ज़िबा किया जाए और एक आईनी अदालत इस बहाने से बनाई जाए कि सुप्रीम कोर्ट को कंट्रोल कर सकेगी और हम अपने जजेस वहां पर लगाएंगे, वज़ीर आज़म वहां पर जजेस लगाएंगे और फिर वो जजेस जितने भी आईनी मामलात यानी इलेक्शन के मामलात हैं वो उधर जाएंगे और वहां काजी फैसल साहब बैठे होंगे। तो ये सब बातें अब सबको पता हैं और हुकूमत के लिए अब मुश्किलात बढ़ती चली जा रही हैं। उमर अयूब ने जो कुछ कहा वो मैं आपको सुनाऊंगा भी उनकी जुबानी, और अंदर जो कुछ हुआ, किस तरह आज़म नज़ीर तारड़ उनको खामोश करवाते रहे, सुन तो लें, या फोरम ऐसा नहीं। उन्होंने कहा हमारे कारकुन लापता हो रहे हैं, तशद्दुद किया जा रहा है, उन पर मुकदमे बने हुए हैं, वो जेलों में हैं, आप उनकी तरफ देखते नहीं, उनके लिए कुछ नहीं करना, और आप यहाँ पर आईनी मामलात बनाने के लिए, आईनी अदालत बनाने के लिए, अपने फ़ायदे के लिए सब कुछ कर रहे हैं। पहले बहाने बनाते थे शंघाई कॉन्फ्रेंस के, उसके दौरान अब ये सब कुछ आप करने जा रहे हैं, ये नहीं हो सकता। इसके साथ जनाब एक और बड़ी खबर आई है कि जरदारी साहब के और बिलावल भुट्टो जरदारी के अहम राजदान मुस्तफा नवाज खोखर वो तहरीक इंसाफ की तरफ अब माइल हैं और उन्होंने कहा है कि मैं मुशावरत करके, उनको ऑफ़र आई है और आज़म स्वाति साहब ने कहा है कि मुस्तफा नवाज खोखर को हम वेलकम करते हैं, वो आएँ। तो ऐसी तो नहीं बात होती। तो अब मुस्तफा नवाज खोखर साहब का मामला सेनेटशिप से जो ख़राब हुआ था उसमें मेन वजह थी कि आज़म स्वाति के लिए उन्होंने आवाज़ उठाई थी। आज़म स्वाति की जिस तरह वीडियो बनाई गई उनकी अहलिया के साथ और जो कुछ हुआ, तो उस पर मुस्तफा नवाज खोखर ने बड़ी आवाज़ उठाई थी। और फिर ज़ाहिर है कि पीपल्स पार्टी से दूरियों की वजह ये थी, वरना ये तर्जुमान होते थे बिलावल भुट्टो जरदारी के, सेनेटर थे। तो मुस्तफा नवाज खोखर साहब ने फिर इस्तीफ़ा दिया था और ये फिर इलेक्शन भी लड़े थे इस्लामाबाद से, और ये आज तक इस बात पर खड़े हैं कि उनके पास भी जो फॉर्म 45 है उसके मुताबिक कहते हैं मैं हारा हूं लेकिन तहरीक इंसाफ जीती है, ये नून लीग तो कहीं थी ही नहीं, तो मेरे पास भी फॉर्म 45 है, वो भी मैं सामने लेकर आऊंगा। तो अब ये भी विकेट लगता है कि गिरने वाली है हुकूमती इत्तेहाद की, और मुस्तफा नवाज खोखर बड़े ज़बरदस्त तरीके से टेलीविजन पर गुफ्तगू भी करते हैं। अब जनाब पहले आप सुनिए कि क्या हुआ आईनी तरामीम के मुसव्वदे के दौरान, वहाँ पर किस तरह से जो उमर अयूब हैं उन्होंने आड़े हाथों लिया हुकूमत को। हुआ ये कि इन्होंने कहा कि ड्रोन हमला, बाहर आकर कहा ये तो ड्रोन हमला कर रहे हैं सुप्रीम कोर्ट पर और ये हम नहीं होने देंगे। इसके साथ साथ अब उन्होंने अंदर ये कहा इजलास के दौरान, ये जो हो रहा है आईनी तरामीम के लिए, उसमें कहा कि ये जो खुसूसी कमेटी का इजलास हो रहा है आईनी तरामीम के लिए, इसमें गुस्से में आए और गिरफ्तारियों की बात करते रहे कि हमारे कारकुन गिरफ्तार हैं, क्यों हैं, और उन्होंने किसी को बात नहीं करने दे रहे थे कि पहले हमारा जवाब दें, इंसानी हकूक़ की पामाली हो रही है। तो बार बार वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ कहते रहे कि जी ये फॉर्म इसलिए नहीं है, आप चुप कर जाएं, ये हो जाए वो हो जाए, लेकिन वो पीछे नहीं हटे। अब बाहर आकर उन्होंने जो मीडिया से बात की है वो भी सुनिए, ये देखिएगा। ड्रोन का हमला है जुडिशरी के ऊपर, ये कह रहे हैं ड्रोन का हमला है जुडिशरी पे, ड्रोन का हमला है जुडिशरी के ऊपर। इनका निशाना जो है वो अदालत है और ये अभी ड्राफ्ट सब देख रहे हैं, आए बाएं शाएं कर रहे हैं। मसौदा इनके पास कुछ नहीं है, मसौदा मेरा ख्याल है कहीं पे छप रहा होगा, बन रहा होगा, डिस्पैच राइडर के जरिए आ रहा होगा, उसकी पटपटी किधर खराब हुई होगी। यानी मुसव्वदा अभी तक नहीं है, बस गपशप हो रही है कि ये कर दें वो कर दें। उसी तरह मुसव्वदा खुफिया आएगा और बस आपने दस्तखत करने हैं। अभी तक किसको नहीं मिला, ये हालात है सितमजरी के। अच्छा, इसके बाद यहीं पर सेनेटर अली ज़फ़र ने भी बात की, उन्होंने कहा कि ये हम नहीं होने देंगे। करता चलूँ ये कोशिश ये हो रही है कि रबर स्टैम्प एक कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट बना दिया है और वो हम नहीं होने देंगे इंशाअल्लाह। अब इस पर पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा कमर ज़मान कायरा साहब ने जो गुफ्तगू की है वो भी बड़ी अहम है। वो कहते हैं कि आईनी तरमीम से पहले 25 तारीख गुजर गई, यानी काजी फैसल रिटायर हो गए
اور قاضی صاحب چلے گئے اور نئے چیف جسٹس آ گئے تو یہ سارا الیکشن کھل جائے گا اور پھر حکومت فارغ ہو جائے گی اور تحریک انصاف کی حکومت آ جائے گی, جس سے نیا بحران پیدا ہوگا, قمر زمان کائرہ یہ کہہ رہے ہیں. تو بحران تو واقعی پیدا ہوگا, کیونکہ 2.5 سال سے بحران ہی ہم دیکھ رہے ہیں. اور کس نے کہا تھا کہ تحریک انصاف کی حکومت کو اس طرح گرائیں, نکالیں, اور اس کے بعد سے ہم بحران در بحران دیکھتے چلے جا رہے ہیں. بہرحال یہ سب ہو رہا ہے. چھٹی کے دن ایک اور بڑی خبر آئی ہے, بریکنگ نیوز, کہ حکومت کی تجویز کردہ آئینی ترامیم کے خلاف سابق صدر سپریم کورٹ بار عابد زبیری کی درخواست سماعت کے لیے مقرر ہو گئی ہے سپریم کورٹ میں. مگر اس میں بھی گیم ہے. گیم یہ ہے کہ چیف جسٹس قاضی فائزہ خود بینچ کی سربراہی کریں گے. 17 اکتوبر کو سماعت ہوگی. جسٹس نعیم اختر افغان, جسٹس شاہد بلال حسن بینچ میں شامل ہوں گے. اب بات یہ ہے کہ جتنے کیسز ہیں جہاں حکومت مشکل میں ہو, اس کو بچانا ضروری ہو, الیکشن کے جس طرح کے میٹرز ہوں, کیا قاضی صاحب کا ہی سننا ضروری ہے؟ اور جاتے جاتے بھی وہ دیکھیے 17 کو انہوں نے سماعت کر لیا کہ جاتے سے پہلے میں کچھ ایسا کر جاؤں, مزید مضبوط ہو جاؤں حکومت کی نظر میں. اب آپ دیکھیں نا کہ اس پر اب کہا یہ جا رہا ہے کہ کیا کیا کرنا بھی باقی ہے. بلہ چھین کر مخصوص نشستیں لینے کا جواز دیا, سول بیوروکریسی کو ریٹرننگ افسر لگایا, دھاندلی پر خاموشی, ری کاؤنٹنگ میں نشستیں لیں, یعنی نون لیگ کو دیں ری کاؤنٹنگ میں تحریک انصاف سے لے کر, حکومت کو مرضی کے ٹریبونلز لگانے کا موقع فراہم کیا, فلور کراسنگ کا بند دروازہ کھولا, اب ترمیم کے خلاف بھی خود بیٹھ گئے, ایکسٹینشن نہ ملی تو صرف کھا لینی چاہیے. یہ جناب احمد بڑائچ نے یہ ٹویٹ کیا ہے, یہ پوسٹ کیا ہے. تو یہ باتیں اب لوگ کر رہے ہیں. اچھا, اس کے ساتھ جناب اعظم نذیر تارڑ صاحب نے کہا ہے, یہ وزیر قانون ہیں, کہتے ہیں آئینی ترامیم 25 اکتوبر کے بعد جا سکتی ہیں. لیں جی, کہانی ختم, شکست تسلیم. پہلے عرفان صدیقی صاحب نے کہا جی 6 مہینے تک, 4-6 مہینے, اب انہوں نے کہہ دیا ہے کہ 2 ماہ بھی لگ سکتے ہیں یا 4 دنوں میں بھی ہو سکتی ہے. اگلے چیف جسٹس کا نوٹیفیکیشن جلد ہو جائے گا. ویسے یہ اعظم نذیر تارڑ صاحب گول مول بات پہلے بھی کر چکے ہیں کہ وہ قاضی صاحب انٹرسٹڈ نہیں ہے, فلاں ہے, یہ وہ ہے, لیکن قاضی صاحب دو ٹوک کہہ نہیں رہے کہ میں اب ختم کہانی, میں نہیں آؤں گا جوڈیشری میں, یہ وہ. 68 سال عمر کس کے لیے کرنا چاہ رہے ہیں بتائیں نا. پہلے ایڈ ہاک ججز اسی لیے تو لگائے ہیں کہ ایک جواز بن سکے کہ جناب ریٹائرڈ ججز جو ہیں وہ دوبارہ آ سکتے ہیں. اب وفاقی آئینی عدالت چیف جسٹس سمیت 7 ارکان پر مشتمل ہوگی. آئینی ترامیم سے متعلق حکومتی مسودے کے نکات سامنے آئے. آئینی عدالت کے چیف جسٹس 2 سینئر ترین جج رکن ہوں گے. یہ مجوزہ ترامیم ہیں. اب دیکھیں جی, ہنوز دلی دورست, ابھی پتہ نہیں, اب باتیں ہی ہو رہی ہیں. ابھی تک تو مولانا فضل الرحمان نہیں مانے. پاکستان پیپلز پارٹی جمعیت علماء اسلام کے درمیان آئینی ترامیم کے حوالے سے ڈرافٹ پر زرداری ہاؤس میں مشاورت ہوئی, جس میں سید نوید قمر, مرتضیٰ وہاب اور سینیٹر کامران مرتضیٰ نے شرکت کی. منا نہیں پا رہے, حالانکہ زرداری ہاؤس بلا لیا گیا ہے. تو زرداری صاحب تو حالانکہ بڑے مشہور ہیں اس طرح کے معاملات کو یعنی کنٹرول کرنے میں اور سب کچھ کرنے میں, سندھ ہاؤس یا زرداری ہاؤس, لیکن وہاں بھی بات نہیں بن رہی. اور اس کے ساتھ ساتھ عمران خان صاحب کی بہن, ایک ہی بہن ہیں جو اس وقت حراست میں نہیں ہے, دوسری دونوں بہنوں کا کہا جا رہا ہے جوڈیشل ہو گیا ہے, تو امید ہے وہ جلد رہا ہو جائیں گی. نورین نیازی کہتی ہیں بانی چیئرمین عمران خان سے ملاقات کی اجازت نہیں دی جا رہی اور ان کی صحت سے متعلق تشویشناک خبریں مل رہی ہیں. بانی چیئرمین عمران خان سے ملاقات اور بے گناہ اسیران کی رہائی کے لیے 15 اکتوبر ڈی چوک کے احتجاج میں پہنچے, یہ کہا جا رہا ہے, لیکن ابھی بھی ڈیبیٹ ہو رہی ہے. یہ خبریں بھی ہیں کہ علی میر گنڈا پور کہتے ہیں کہ عمران خان جیل میں بالکل ٹھیک ہیں, کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے, اور ڈیبیٹ ابھی چل رہی ہے. علی ظفر نے بھی کہا جی 15 اکتوبر کی ڈیٹ حتمی نہیں ہے. تو یہ ایک پریشر ٹیکٹک بھی ہو سکتا ہے تحریک انصاف کی طرف سے, کیونکہ کچھ چیزیں پس پردہ تو ہیں جو ابھی تک سامنے اس طرح سے نہیں آئیں. بہرحال ایک چیز واضح ہو رہی ہے کہ حکومت کے پاؤں اکھڑ چکے ہیں, وہ کوشش کر رہے ہیں کہ کسی نہ کسی طرح 25 سے پہلے کچھ کر جائیں, لیکن ابھی تک گیم ان کے ہاتھ میں نہیں آ سکی اور شکست ان کا مقدر واضح نظر آ رہی ہے. اللہ حافظ.